बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चूँकि इमरान खान साहब ने कल इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और आज हुकूमत ने उनके लॉन्ग मार्च को ज़बरदस्ती रोकने का फ़ैसला कर दिया है। इस वक्त सूरत हाल बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है पूरे मुल्क के अंदर, क्योंकि पंजाब के अंदर कल रात हम देख रहे थे कि कल रात को मुख्तलिफ लोगों के घरों पे छापे मारे गए। यहाँ तक कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल की बेटे के घर पे छापा मारा गया। उनके बहू जो साबिक जस्टिस भी है लाहौर हाई कोर्ट की, उनका वीडियो भी आज सोशल मीडिया पे हमने देखा और ये एक इंतहाई काबिल अफसोस और काबिल मज़म्मत जो कार्रवाई की गई है पंजाब पुलिस ने। यकीनी तौर पे पूरी पाकिस्तानी कौम के दिलों को, जो पाकिस्तानी अवाम है उनके दिलों को दर्द पहुंचा है। ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, क्योंकि अल्लामा इकबाल पूरी पाकिस्तान कौम के लिए उनके बहुत बड़े एहसानात हैं। आज अगर हम पाकिस्तान के अंदर अमन और आराम और ख़ुशी से बैठे हैं तो उसमें हमारे उन असलाफ का एक बड़ा किरदार और बहुत बड़ी कुर्बानियाँ हैं। उनके ख़ानदानों के ख़िलाफ़ इस किस्म की कार्रवाइयाँ मेरे ख़्याल में पूरी पाकिस्तान के अंदर एक तशवीश की लहर उस पर दबड़ गई है। सारे लोगों ने उसकी मज़म्मत भी की है। अभी जो सूरत हाल सामने आ रहा है, चूँकि इमरान खान साहब कल खैबर पख्तूनख्वा से पेशावर से लॉन्ग मार्च को लीड करेंगे, वो इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, तो ये बात तो क्लियर है कि अटक तक उनके जुलूस के सामने किसी किस्म की रुकावट नहीं होगी, क्योंकि अटक पुल तक खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, तो वहाँ तक तो किसी किस्म की रुकावट या रेजिस्टेंस नहीं हो सकती। लेकिन अटक पुल के आगे, चूँकि अभी जो इतलात है कि अटक पुल के जीटी रोड पे और मोटरवे पे वहाँ पे कंटेनर रखी जा रही है, उसको बंद कर दिया गया है या बंद कर दिया जा रहा है, तो यकीनी तौर पे मेरे ख़्याल में उससे इस जुलूस को नहीं रोका जा सकता। जहाँ तक मेरे इतलात हैं तो खैबर पख्तूनख्वा से लाखों की तादाद में लोग इस्लामाबाद जा रहे हैं, और जब लाखों की तादाद में लोग जा रहे हैं तो उनको रोकना पॉसिबल नहीं होगा। एक तो जो उन कंटेनर को हटाने का बंदोबस्त भी कर दिया गया है, उनको हटाया जाएगा। जैसे जुलूस वहाँ पे अटक पुल पे पहुँचेगा तो उससे पहले उन कंटेनरों को हटा दिया जाएगा, और जब ये जुलूस वहाँ तक पहुँचेगा तो लोगों की जो तादाद है वो लाखों की तादाद में होगी। तो ये बात तो क्लियर है कि 20,000 पुलिस से आप लाखों की तादाद में लोगों को नहीं रोक सकते। अगर पुलिस वहाँ से रेजिस्टेंस करेंगे, वहाँ से परस करे, अगर वो शेलिंग करेंगे या कुछ और करेंगे, तो उसी सूरत में फिर हालात ख़राब हो सकते हैं। ये बार बार इस बात का मैं ट्विटर के ऊपर भी इसका इज़हार कर रहा हूँ, इस ख़दशे का इज़हार कर रहा हूँ कि हुकूमत ने जो फ़ैसला किया एक गलत फ़ैसला किया। जरदारी साहब ने, मौलाना फजल रहमान ने, शहबाज शरीफ ने मिलकर जो फ़ैसला किया है, मेरे ख़्याल में एक गलत फ़ैसला है। और मुस्लिम लीग नून को जिसने भी ये मशवरा दिया है, ये मेरे ख़्याल में मुस्लिम लीग नून को फंसा दिया है, क्योंकि कल अगर इसको ज़बरदस्ती रोका जाएगा तो जो लोग हैं उनके तरफ से डेफिनेटली रेजिस्टेंस होगी। सारे पाकिस्तान को इस चीज़ का इल्म है, सारे इदारों को इस चीज़ का इल्म है कि इमरान खान के पास अक्सरियत नौजवानों के है। जब आप नौजवानों पे तशद्दुद करेंगे तो उनसे फिर आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? वो आपको फूल पेश करेंगे। मेरे ख़्याल में जो फ़ैसला है बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। क्योंकि उनके दौर में जितने लॉन्ग मार्च हुए, मौलाना फजल रहमान के लॉन्ग मार्च हुए, बिलावल भुट्टो की हुई, उन्होंने उनको इस्लामाबाद आने दिया, वो इस्लामाबाद आ गए, वहाँ से 1-2 दिन बैठकर वहाँ से वापस चले गए। कम से कम इस हुकूमत को भी लॉन्ग मार्च की इजाज़त देनी चाहिए थी। अभी अगर उन्होंने नहीं दिया तो वहाँ पे परस करे अगर कशीदगी होगी, अल्लाह न करे अगर इसमें कोई जानी नुकसान होगा, लोग अगर ज़ख्मी होंगे, तो उसका फिर क्या होगा? ये वो बुनियादी सवाल है जो पाकिस्तानी कौम इस वक्त पूछ रहे हैं। अगर खुदा न करे अगर ऐसा कोई वाक़या हो जाए तो राना सनाउल्लाह साहब आप क्या करेंगे? आप ख़ुद ही सोच ले कि उसके बाद जो कुछ होगा उसका रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? आप ही रिस्पॉन्सिबल होंगे।
مولانا فضل الرحمان صاحب رسپانسبل ہوگا, آصف زرداری رسپانسبل ہوں گے, شہباز شریف صاحب رسپانسبل ہوں گے. پھر آپ خود ہی سوچتے کہ یہ جو صورتحال بن رہی ہے یہ بہت زیادہ تشویشناک ہے. اسی وجہ سے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ پلیز اس مقام تک نہ پہنچے, اس نہج تک نہ پہنچے کہ پھر پاکستان کے اندر رہنا مشکل ہو جائے گا. میرے خیال میں اب بھی ان کے پاس ٹائم ہے, اب بھی ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ پوری طور پر اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا اعلان کرے, پوری طور پہ الیکشن ڈیٹ کا اعلان کرے. اور یہ جو جن خدشات کا اظہار میرے سمیت بہت کافی سارے لوگ کر رہے ہیں تاکہ اس نہج تک بات نہ پہنچ جائے, کیونکہ اس کا نقصان پاکستان کو پہنچے گا, اس کا نقصان ہم سب لوگوں کو پہنچے گا. اس کا نقصان دیکھیں پاکستان ہم سب کا ہے, اگر پاکستان کو نقصان پہنچے گا تو ہم سب لوگوں کو نقصان پہنچے گا. اسی وجہ سے میں حکومت سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز اب بھی آپ کے پاس کل تک ٹائم ہے, آپ اس مقام تک اس چیز کو نہ پہنچائے. اگر آپ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ہم فوج کے لیے راستہ ہموار کریں گے تو فوج کبھی بھی نہیں آئے گی, کیونکہ فوج آپ کے پولیٹیکل چیزوں کے اندر کبھی بھی انوالو نہیں ہوں گے, اور نہ آپ لوگوں کی اس ساری چیزوں کا بوجھ وہ اپنے کندھوں پہ اٹھائیں گے. اگر جو کچھ گندگی اس وقت ہو رہی ہے تو فوج کا اس میں کیا کام ہے کہ فوج آپ لوگوں کی اس ساری گندگی کا بوجھ اپنے کندھوں پہ اٹھا لی؟ کیوں وہ آپ کے اس سارے اس صورتحال کا بوجھ جو ہے اپنے کندھوں پہ اٹھائیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ فوج کبھی بھی اس قسم کی چیزوں کے لیے وہ راضی ہوں گے, اور کبھی بھی آپ لوگوں کی اس قسم کی چیزوں کو اپنے کندھوں پہ اٹھائیں گے. اسی وجہ سے جو فیصلہ آج ہوا ہے بالکل غلط ہوا ہے اور ان کو آنا چاہیے. انہوں نے آلریڈی اعلان کر دیا ہے کہ ہم پیسفل رہیں گے, تو اگر وہ پیسفل رہیں گے تو پھر ان کو آنے دیا جائے. اور میرے خیال میں اس نہج تک بات نہیں پہنچانے چاہیے کہ وہاں پہ پھر عوام اور پولیس کے درمیان پھر وہاں پہ لڑائی ہوگی. اس میں ڈیفینیٹلی اس میں اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, لیکن اس میں اگر کوئی جانی نقصان ہوا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ یہی وہ خدشات ہے جس کا ہم بار بار اظہار کر رہے ہیں. باقی خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو اطلاعات ہے وہ یہی ہے کہ 5 لاکھ سے اوپر لوگ آ رہے ہیں, اور 5 لاکھ لوگ باقی صوبوں سے بھی اگر آپ روک لے تو 5 لاکھ لوگ آپ کس طرح روک سکتے ہیں اسلام آباد کے اندر؟ یہ لوگ وہاں پہ پہنچیں گے, یہ لوگ وہاں پہ آ جائیں گے. اگر آپ فورس استعمال کریں گے تو اسی صورت میں یہ لوگ ریزسٹ کریں گے. جب ریزسٹ کریں گے تو اس کا پھر کیا نتائج ہوں گے وہ آپ ساری میرے خیال میں حکومتیں ان ساری چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں. تو اسی وجہ سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ پلیز پاکستان کے خاطر اس نہج تک بات نہ پہنچائے جائے. اس نہج تک بات اگر چلی گئی تو اس سے ہمارے پاکستان کو نقصان ہوگا, اور ہم پاکستانی کبھی بھی اس چیز کو نہیں چاہتے کہ ہمارے ملک کو کوئی بھی سیاسی جماعت نقصان پہنچائے. اس لیے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز اگر یہ پرامن طریقے سے اسلام آباد آ رہے ہیں تو راستے سے تمام رکاوٹوں کو ہٹایا جائے, ان کو وہاں پہ آنے دیا جائے. یہ وہاں پہ دھرنا کریں گے, پھر اگر آپ لوگ برداشت کر سکتے ہیں تو برداشت کر لے, اگر نہیں کر سکتے تو اسمبلیاں تحلیل کر کے الیکشن کا اعلان کر دے اور سارے معاملات کو ختم کر دے. لیکن اب بھی آپ کے پاس ٹائم ہے. وزیر اعظم آج میں نے یہ سنا ہے کہ وہ قوم سے خطاب کریں گے. وہ میرے خیال میں یہ سب سے بہترین اور سب سے پرامن راستہ ہے کہ اسمبلیوں کو تحلیل کر دیا جائے اور نئے الیکشن کی طرف چلے جائے تاکہ یہ جو کرائسس ہے یہ ختم ہو. تھینک یو ویری مچ.